अक्सर लोग इस चीज में कंफ्यूज रहते हैं कि हमने नौकरी करनी है या कारोबार करना है। फरहान भाई आपको अपने बारे में बताते हैं। 2010 में जब फरहान भाई किसी एक सेठ के पास काम करते थे, वो उसको तनख्वाह देता था 50,000 रुपए और साथ में कमीशन मिलता था 2%। सारा दिन मोटरसाइकिल पर सेठ के लिए क्लाइंट्स ढूंढता रहता था, कभी इधर कभी उधर, कभी बीच में थक गया तो टारगेट्स को रिव्यू करता रहता था, कभी क्लाइंट्स को विजिट करा रहा होता था, मुख्तलिफ जगहों का विजिट कराता था। फिर जब थक जाता था फिर सोचता था टारगेट्स के बारे में, और फिर उसके बाद सोच रहा होता था कि अब आगे मजीद कितने टारगेट्स जो हैं वो पूरे करने। कभी बीच में वक्त मिलता था तो कुछ थोड़ा सा सैंडविच वगैरह खा लिया करता था। इतनी एफर्ट के बाद कमा के दे रहा होता था सेठ को, और सेठ तनख्वाह दे रहा होता था मुझे कितनी, 50,000 रुपए और 2% कमीशन। फरहान भाई सेठ के लिए काम कर रहे थे, सेठ कहां से कहां पहुंचता जा रहा था, और फरहान भाई ये सोच रहे थे कि आखिर क्या ये वो तमाम चीजें जो कि वो सेठ को कमा कर दे रहे हैं, क्या वो अपने लिए नहीं कमा सकते। चुनाचे वक्त बदला और फरहान भाई ने सोच लिया कि फरहान भाई ने अब नौकरी नहीं करनी है। दोस्तों ने समझाया, बहुत से और लोगों ने समझाया, बड़े बुजुर्गों ने समझाया, अरे बावला हो गया है क्या, समझ से काम लो। ऐसी समझदारी का क्या जो मेरी उड़ान को रोके। फिर फरहान भाई की उड़ान को कोई रोक ना सके। और आज फरहान भाई बता रहे हैं आपको वो 3 कारोबार जो कि आप भी कर सकते हैं अगर थोड़ी सी हिम्मत करें। और ये जो तीनों काम हैं इनके अंदर आप महाना 2 से 5 लाख रुपया कमा सकते हैं। इन्वेस्टमेंट आपको करनी होगी सिर्फ 10,000 रुपए। मैं हूं मोटिवेशनल स्पीकर, बिजनेस कंसल्टेंट और सबसे बढ़ के आपका दोस्त फरहान भाई, और आप देख रहे हैं आपका अपना साथी चैनल सुबह नाउ। चलते हैं जनाब, आज हम उन 3 कामों की तरफ जो कि आपको करने हैं, और ये काम बहुत प्रॉफिटेबल है। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा कि आजकल इन तीनों कामों की डिमांड बहुत ज्यादा है। कौन कौन से 3 काम है? पहला काम जो आपके सामने आ रहा है वो काम है ज्वेलरी का, आर्टिफिशियल ज्वेलरी। अच्छा, ये वो काम है जो कि आप घर से बैठ के कर सकते हैं। तमाम लिस्ट आपके सामने आ चुकी हुई है। आर्टिफिशियल ज्वेलरी के अंदर आप क्या क्या आइटम्स जो हैं वो बेच सकते हैं। बहुत अच्छा मार्जिन एग्जिस्ट करता है। जिस तरह के मैंने आपको पहले बताया कि इन तीनों कामों के अंदर आपने इन्वेस्ट करना है 10,000 रुपए। आर्टिफिशियल ज्वेलरी की जो होलसेल मार्केट है वो है लाहौर में, अगर आप देखें तो शाहालमी बाजार है, अगर आप कराची में देखें तो बोल्टन मार्केट है, इस्लामाबाद रावलपिंडी के लिए राजा बाजार है। आपको आर्टिफिशियल ज्वेलरी की ये जो मुख्तलिफ कैटेगरी आप देख रहे हैं इसके अंदर बहुत से आइटम्स आपको नजर आ रहे हैं, और ये आइटम्स जो हैं ये विनिंग आइटम्स हैं। ये वो आइटम्स हैं जिनकी सेल बहुत ज्यादा है। कौन कौन से ये आइटम्स हैं? अगर आप ये आइटम्स देखें तो इसके अंदर आपको नजर आ रहा है इयररिंग्स, बैंगल्स, ब्रेसलेट्स, रिंग्स और कफलिंग्स, और इसके साथ हेयर क्लिप्स। अब इन आइटम्स के अंदर अगर आप प्रॉफिट मार्जिन देखें तो इयररिंग्स का प्रॉफिट मार्जिन नजर आ रहा है आपको 50%। इसके अलावा आपको जो प्रॉफिट मार्जिन नजर आ रहा है, इसके अलावा आपको प्रॉफिट मार्जिन नजर आ रहा है रिंग्स का 85% के करीब तकरीबन इसके अंदर प्रॉफिट मार्जिन एग्जिस्ट करता है, और इसके साथ बैंगल्स के अंदर तकरीबन 70%, ब्रेसलेट्स के अंदर जो प्रॉफिट मार्जिन एग्जिस्ट करता है वो आपका 85% एग्जिस्ट कर रहा है प्रॉफिट मार्जिन जो है। कफलिंग्स 100%, और इसके साथ हेयर क्लिप्स के अंदर जो प्रॉफिट मार्जिन एग्जिस्ट कर रहा है वो आपका 70%। मजे की बात यह है कि ये जो मैं आपको परसेंटेज की बात बता रहा हूं कि कितना प्रॉफिट मार्जिन एग्जिस्ट करता है, कि यानी कि मिसाल के तौर पे अगर आप एक प्रोडक्ट लेकर आ रहे हैं, इयररिंग्स के हवाले से एक प्रोडक्ट लेकर आ रहे हैं 100 रुपए की, तो वो बिकती है आपकी वही प्रोडक्ट जो आप बेच रहे होते हैं उस पर तकरीबन आपको जो मार्जिन मिल रहा होता है वो 50 रुपीज का मार्जिन मिल रहा होता है, बिक रहा होता है 150 रुपीज की वो प्रोडक्ट जो है। तो इसका मतलब ये हुआ आपको 50% मार्जिन जो है इस प्रोडक्ट के अंदर मिल रहा है। इसी तरह अगर आप इधर देखें तो कफलिंग्स के अंदर आपको 100% प्रॉफिट मार्जिन मिल रहा है। अगर आप कफलिंग्स जो है 100 रुपीज के लेकर आ रहे हैं तो वो बिक रहे होते हैं 200 रुपीज को। बहुत अच्छा मार्जिन है। तो अगर इस प्रोडक्ट के अंदर आपने 10,000 रुपीज की ये आर्टिफिशियल ज्वेलरी जो है, ये तमाम आइटम्स लेकर आने हैं, और इनको आपने बेचना किधर है? इनको बेचना है आपने 2 मेजर सोर्सेज हैं जिधर आप ये चीज बेचेंगे। नंबर 1, एक आपका नेबरहुड। मैं हमेशा ये बात करता होता हूं आपके साथ कि आपने नेबरहुड के अंदर जो है वो सबसे पहले प्रेफरेंस लेनी है, कि अपने नेबरहुड के अंदर आपने बताना है कि आप ये काम कर रहे हैं, और इसके साथ आप जो दूसरी जगह पे बेच रहे होंगे वो बेच रहे होंगे आप अपने फेसबुक पेज के जरिए से ये प्रोडक्ट बेच रहे होंगे। किसी और प्रोग्राम में आपको ये भी बताऊंगा कि आपने फेसबुक के पेज किस तरह डेवलप करने हैं इन प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए। नंबर 2 के ऊपर आपको जो मैं बिजनेस बता रहा हूं वो भी बड़ा विनिंग बिजनेस है। जब तक खवातीन को बनने संवरने का शौक है,
یہ بزنس چلتا رہے گا اور یہ بزنس ہے آپ کا کاسمیٹکس کا. اب آپ دیکھیے آپ کے سامنے کاسمیٹکس کی مختلف کیٹیگریز آ گئی ہیں اور یہ کیٹیگریز جو ہیں یہ آپ کو بتا رہی ہے کہ کون کون سی وہ کیٹیگریز ہیں جن کے اندر آپ کاسمیٹکس کا بزنس کر سکتے ہیں. اب اگر آپ کاسمیٹکس کے اندر دیکھیں تو ٹوٹل 11 کیٹیگریز ہیں. اب یہ 11 کیٹیگریز کون کون سی ہیں؟ آپ کے پاس سکن کیئر، سکن کلینزنگ، باڈی ہیئر ریموول، میک اپ اور کا سامان ہو گیا، آپ کا پرفیومز، آپ کے سن سکرینز، آپ کے ہیئر کیئر پروڈکٹس، آپ کا ہیئر کلرنگ پروڈکٹس، اور پھر آپ ہیئر سٹائلنگ، اس کے علاوہ نیل پروڈکٹس، اور پھر آپ کے اورل ہائیجین کے پروڈکٹس جو ہیں. اب اگر اس میں پروفٹ مارجن دیکھیں تو سکن کیئر میں آپ دیکھیں آپ کو 70% مارجن مل رہا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ میک اپ پروڈکٹس کے اندر دیکھیں تو آپ کو 100% مارجن مل رہا ہے میک اپ پروڈکٹ کے اندر جو ہے. اس کے علاوہ آپ کو 100% مارجن مل رہا ہے سن سکرینز کے اندر، اور پرفیومز کے اندر آپ کو 80% پروفٹ مارجن مل رہا ہے. وہی بات جس طرح پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے 10,000 روپیز 10,000 روپے کی انویسٹمنٹ کرنی ہے یہ آئٹمز لے کر آنے، اور پھر آپ نے نیبرہڈ اور فیس بک کے ذریعے سے آپ نے ان آئٹمز کو پروموٹ کرنا ہے. بہت وننگ آئٹم ہے یہ آئٹم جو ہے، یہ آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا. اس کے اندر ایک بہت اچھا مارجن جو ہے وہ ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے. اس کے بعد تیسری کیٹیگری جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں وہ تیسری کیٹیگری ہے پروڈکٹس کی. بہت وننگ پروڈکٹس آج کل تو بہت زیادہ اس کا ٹرینڈ ہے، اور وہ ہے موبائل ایکسیسریز. موبائل ایکسیسریز کے اندر آپ کے پاس جو پروڈکٹس آ رہی ہیں آپ کے سامنے یہ نظر آ رہا ہے کہ موبائل ایکسیسریز کے اندر 8 کیٹیگریز ہیں پروڈکٹس کی، اور ساری کیٹیگریز جو ہیں ان کے اندر بہت اچھا جو ہے وہ مارجن ایگزسٹ کرتا ہے. اب 8 کیٹیگریز کون کون سی ہیں؟ آپ کے پاس ساکٹ چارجر جو موبائل کے نارمل چارجر ہوتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کے کار چارجرز آ گئے، پھر آپ کے ڈیٹا کیبلز آ گئی، پھر آپ کے پاور بینکس آ گئے، ہینڈز فری آ گئی، پھر اس کے علاوہ ایئرپورٹس آ گئے، آپ کے سٹینڈز، اور پھر موبائل کیسز. اب آپ اس کے اندر اگر مارجن دیکھیں تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ تقریباً ساکٹ چارجر جو ہے وہ 70% آپ کو پروفٹ مارجن دے رہا ہے. اس کے علاوہ جو آپ کو کار چارجر ہیں وہ بھی 70% پروفٹ چارجر. سب سے زیادہ مارجن آپ کو اس کے اندر جو مل رہا ہے وہ مل رہا ہے ڈیٹا کیبلز کے اندر، وہ مارجن ہے 85%. اس کے علاوہ آپ کو 85% کا پروفٹ مارجن مل رہا ہے پاور بینکس کے اندر. اچھا، یہاں میں بھی اگر آپ دیکھیں تو آپ کو 10,000 روپے کی انویسٹمنٹ کرنی ہے، اور 10,000 روپے کی انویسٹمنٹ کرنے کے بعد آپ کو ایوریج اگر آپ دیکھیں تو آن ایوریج آپ کو 70 to 80% کا پروفٹ مارجن مل رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک بہت ہی زبردست پروڈکٹ لائن ہے. اگین گھر سے کر سکتے ہیں، فیس بک کے ذریعے سے کر سکتے ہیں. اچھا، یہ جو تینوں آئٹمز میں نے آپ کو بتائے ہیں اس کے اندر تھوڑی سی ریسرچ کرنا بہت ضروری ہے. اچھا، ریسرچ آپ نے کیسے کرنی ہے؟ ریسرچ کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنے جو نیبرہڈ کے اندر یا آپ کو اپنے ٹاؤن کے اندر کوئی اچھا آؤٹ لیٹ جو ہے یا مارکیٹ جو ہے وہ دیکھیں. جب آپ مارکیٹ سروے کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جیسے کہ موبائل ایکسیسریز ہیں، جیولری ہے یا کاسمیٹکس ہیں، کوئی وننگ آؤٹ لیٹ کے اوپر، بڑی آؤٹ لیٹ کے اوپر آپ جا کے دیکھیے گا کون کون سی پروڈکٹس ہیں، کس طرح کی پروڈکٹس ہیں، اور پھر آپ نے وہاں سے ان کی پرائسز لینے کے بعد آپ نے اپنی ہول سیل مارکیٹ کے اندر جانا ہے، اور پھر وہاں پہ آپ کو پتا چلے گا کہ کتنا سپریڈ ہے اس پرائس میں جو کہ آپ کو ہول سیل مارکیٹ سے مل رہی ہے، اور اس پروڈکٹ کے اندر اس پروڈکٹ کو بیچنے کے اندر وہ جو سپریڈ ہے، یعنی کہ آپ نے 100 روپے کی چیز لی اور اس کے بعد 100 روپے کی بیچ رہے ہیں یا 180 روپے کی بیچ رہے ہیں، آپ کو یہ ڈکٹیٹ کرے گی، یہ آپ کو گائیڈ کرے گی آپ کی جو ایگزسٹنگ مارکیٹ ہے، یہ آپ کو بتا رہی ہوگی کہ آپ کی پروڈکٹ مارجن کتنا ایگزسٹ کرتا ہے کسی بھی پروڈکٹ کے اندر. جو اگر آپ یہ پروڈکٹس دیکھیں تو آپ بھی بنیں گے مستقبل کے جیف، مستقبل کے مارک زکربرگ اور بل گیٹس. ایک اسٹوڈنٹ نے میرے سے یہ سوال کیا اور اس سے کہا جناب ان کو تو بہت اپرچونٹیز تھی، ان کے پاس بہت زیادہ اپرچونٹیز تھی، یعنی کہ بل گیٹس کے پاس، مارک زکربرگ کے پاس، جیف ایمیزون کا جو ہے اس کے پاس بہت ساری اپرچونٹیز تھیں. میں یہاں پہ یہ کہتا ہوں شاید ان کے پاس اتنی اپرچونٹیز نہیں تھی جتنی آج آپ کے پاس ہیں. کیوں آپ کے پاس زیادہ اپرچونٹیز ہیں؟ اس لیے اپرچونٹیز آپ کے پاس زیادہ ہیں کہ ایک گروئنگ پاپولیشن ہے جس کو آپ جو ہے پروڈکٹس دے رہے ہوں گے. آج ان کے پاس اتنا زیادہ نیٹ جتنا اویلیبل ہے، آج نیٹ اویلیبل ہے، موبائل کمیونیکیشن کتنی زیادہ ہو چکی ہے، اتنی زیادہ ان کے پاس نہیں تھی. لیکن آج آپ کے پاس جو ہے موبائل کمیونیکیشن، نیٹ کے اوپر انٹرنیٹ، یہ ساری فیسلٹیز آپ کے پاس ایگزسٹ کرتے. ایک میرے اسٹوڈنٹ نے مجھ سے یہ سوال کیا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم مارک زکربرگ، بل گیٹس، ایمیزون کا جیف ہم بن سکتے ہیں، کیسے؟ ہم کیسے بن سکتے ہیں؟ وہ تو بہت آؤٹ کلاس ہے. تو فرحان بھائی نے سوچا بھائی دیکھیں یار کس طرح، بھائی کیا ہے ان کو. پھر فرحان بھائی نے
बिल गेट्स की तस्वीर देखी, एक दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा देखी। जेफ की तस्वीर देखी, ज़ुकरबर्ग की तस्वीर देखी। जब तस्वीर देखी तो नजर ये आया कि बिल गेट्स की भी 2 आंखें हैं, ज़ुकरबर्ग की भी 2 आंखें हैं, जेफ की भी 2 आंखें हैं, 2 कान है, सबके 2 कान, 2 कान, तीनों 2 कान। इनके पास भी जो भेजा है, वो भेजा जो है वो तकरीबन उसका वजन जो है वो तकरीबन 1.5 किलो के करीब होगा। तो फिर क्या चीज ऐसी है जो कि डिफरेंट है? ऐसी क्या चीज है? 1.5 किलो का भेजा, 2 आंखें, 2 कान, 2 हाथ, 2 पैर। आपके पास भी यही है, फरहान भाई के पास भी यही है। फर्क कहां पे आ रहा है? फर्क आ रहा है कि ये जो भेजा है इसको इस्तेमाल कैसे करना है, अपने अंदर हिम्मत किस तरह लेकर आनी है, अपने अंदर पॉजिटिविटी किस तरह लेकर आनी है। इसके ऊपर एक पूरा प्रोग्राम बनाया था, जरूर देखिएगा, ऊपर लिंक आ रहा है कि इनके अंदर ऐसी क्या आदत थी जिसके जरिए से ये सक्सेसफुल। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा आज का ये सेगमेंट पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये सेगमेंट पसंद आया हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर बहुत ज्यादा पसंद आया हो तो लाइक भी कर लीजिएगा। और अगर आप समझते हो कि इस प्रोग्राम को शेयर करने से और लोगों को फायदा भी पहुंच सकता है तो शेयर जरूर कीजिएगा।